हमारे सीनियर शोरा अपना कलाम आपकी नजर करेंगे। हमारे अगले शायर हैं तारीख में नजर साहब। आप न सिर्फ शायर हैं बल्कि नजर निगार, फनकार, कलम निगार और ख़ासतौर पर गजल का एक मंजिल नाम है। आपकी अब तक 7 को तो शायर हो चुकी हैं जिसमें खास जिनमें कहानियाँ, सफरनामे, इबारियात और मजमू कलाम भी शामिल हैं। उनमें से चंद एक सफर और जो रेखा न्यूजर की है जो उनकी सबसे ज़्यादा मकबूल और मारूफ वेबसाइट है। उनको दावत कलाम की जहमत से पहले उनके दो अशआर में पढ़ना चाहूँगा। दिल का कला तुमको कब का है ठहर चुका, दिल का कला तुमको कब का है ठहर चुका, इसलिए आज भी दीदे तक करते हैं, मुद्दत हुई वो गलियाँ छोड़े हुए तारे, बाद में आज भी वही मंजर करते हैं, तो जनाब तारे में मुफ्त में दस है। एहसास है कि काफ़ी वक्त गुजर चुका है और ज़्यादा शायरी तवील हो जाए तो फिर वो आसारी बन जाती है, तो मैं कोशिश करूँगा कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम ना हो। वैसे आज मज़ा काफ़ी आया, शायरी भी होगी और मलिक साहब की वजह से थोड़ा सा कवाली का भी मुझे तो अजीज के कवाल भी याद आ गए, तो माशाल्लाह दोनों चीज़ें आप मैं सबसे पहले अमजद साहब की शायरी सुनी, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त, मैं पहली दफ़ा सुनने का मौका मिला। और लेकिन बीच में जब पता उस वक्त आया जब वो बजाइया शायरी सुना रहे थे और कह रहे थे यार ये शदीदा शायरी नहीं है, ये बताना पड़ रहा था या तो आप समझ नहीं रहे थे। हमारे जो शुरा की तकरार होती है उसमें वो आपका बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आ जाती हैं। अभी अरशद सईद साहब का वो नज़म सुन रहा था एयर होस्टेस वाली, मैंने कहा यहाँ से हो सकता है क्वांटस में गए हो या ब्रिटिश एयरवेज पे, तो ये नज़म बन गई। आगे जब पाकिस्तान एयरलाइन पे बैठे हो गए तो वहाँ जो बड़ी तौंद वाले हमारे जो होते हैं मेजबान, तो उसकी भी कोई लिखनी चाहिए। मसूद साहब कहते हैं कि हम न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पर एक दफ़ा बैठे थे, अमजद इस्लाम अमजद साहब भी थे और मुदीर नैदी साहब भी थे, तो वक्फा मैं बस एक मुख्तसर से बात करके और मेरी शायरी बहुत ज़्यादा तवील नहीं है इंशाल्लाह, तो वो बात पराए बात उन्होंने की, कहते हैं एक चीज़ बताओ जो इंसानी जिसम में दो ऐसी चीज़ें होती हैं कि जिनको काटने से खून नहीं निकलता, तो पहले खामोशी रही, तो अनवर मसूद साहब ने कहा कि देखिए बाल होते हैं नाखन होते हैं, तो मुनीर नैदी साहब थोड़ा सा सोच के कहते हैं मुनीर फिर साढ़े पिंड का नाई नहीं लेके उनकी मुनीर नैदी की छोटी सी नजर पहले आप चूंकि मुशायरा हो रहा है अच्छी शायरी विभाजनी है पंजाबी, कहता है कि साड़ी यारी निबड़ी औखी वो अथरी ते मैं मुजोर, साड़ी यारी निबड़ी औखी वो अथरी ते मैं मुजोर, मैं अपनी मर्जी का मालक उन्हें टुरनी अपनी टोर, दो घड़ियां भी टिके किधरे कठिया बह नहीं सकते, एक गल दूजी विछड़ के ही दूजे तू जिंदा रह नहीं सकते। मैंने शायरी ने सुनी अच्छी शायरी सुन ली थोड़ी जी, तो एक गजल की गजल शेयर आपकी नजर करता हूँ। जिंदगी आसान भी है दुश्वार भी, जिंदगी आसान भी है दुश्वार भी, जिंदगी के बारे में कुछ लिखा है कहीं साहिल कहीं मजदार भी, सेज फूलों की कभी कांटों का हार, सेज फूलों की कभी कांटों का हार, मुस्कुराहट में गमों का तार भी, रक्से गुल मौजे सुबह चांदनी, रक्से गुल मौजे सुबह चांदनी,
ظلمتوں میں صبح کے آثار بھی ظلمتوں میں صبح کے آثار بھی وقت کے سرا کی تپتی ریت بھی وقت کے سرا کی تپتی ریت بھی نیل و پانی بھی لالا دار بھی ایک مسمم سا ارادہ اور نڈر ایک مسمم سا ارادہ اور نڈر زندگی کی موت سے تکرار بھی زندگی کی موت سے تکرار بھی ریت پہ تقدیر کی تحریر بھی ریت پہ تقدیر کی تحریر بھی اپنے کرداروں کا شاکار بھی سر راتوں میں کہیں فٹ پاتھ پر سر راتوں میں کہیں فٹ پاتھ پر کبھی محل میں سب نختار بھی ایک بہار زندگی ڈلتی کلام ایک بہار زندگی ڈلتی کلام ایک عبرت سے سجا بازار بھی عبرت سے سجا بازار بھی نگائے شوق سے کبھی نگائے عبرت سے نگائے شوق سے کبھی عبرت سے دیکھے زندگی کے کاروبار بھی دیکھے زندگی کے کاروبار بھی پھر اگر بس ہوگا تو ٹائم میں چند بتائیے شاید میں بھی کتنے منٹ ٹائم پر ڈپینڈ کرتا ہے دیکھیے غزل کی تنشیر کیا رب زندگی کو یوں کیوں امتحان بنا دیا دوبارہ زندگی دے ڈاکٹر یا رب زندگی کو یوں کیوں امتحان بنا دیا دیکھ کر دل ذرا سا ایک سودے کیا دام بنا دیا دیکھ کر دل ذرا سا ایک سودے کیا دام بنا دیا وہ خیال جو کبھی فاصلے زیز تھا نوجوانی میں ہر کوئی کوئی کو خیال ہوتا ہے وہ خیال جو کبھی فاصلے زیز تھا گردش ایام نے اسے سلگتا ارمان بنا دیا گردش ایام نے اسے سلگتا ارمان بنا دیا دھیمے دھیمے سلگ رہی تھی چتا عزیز کی کہ دستے مجد دستے اجد نے اس مشکل کو آسان بنا دیا کہ دستے اجد نے اس مشکل کو آسان بنا دیا یوں چپے سے دل میں کیوں یوں چپے سے دل میں کیوں آتی ہے چاندی یوں چپے سے دل میں کیوں آتی ہے چاندی کہ چاند نے کب سے الگ چھاند سا لیا اور یہ چیز جو ہم سب پر صادق کرتا ہے قدرت کے کھیل انوکھے کہ ایک مٹی میں جنم قدرت کے کھیل انوکھے کہ ایک مٹی میں جنم تو دوسری میں ہمارے رزق کا سامان بنا دیا دوسری میں ہمارے رزق کا سامان بنا دیا اور ایک جو چیز جو ہمارے ملک پر ہمارے ثابت کرتا ہے کہ جن کے ہاتھوں یہ چمن اجڑا بار بار جن کے ہاتھوں یہ چمن اجڑا بار بار ستم دلیفی آلات نے انہیں باغبان بنا دیا ستم دلیفی آلات نے انہیں باغبان بنا دیا جسے لوگ سوزے دل کہتے ہیں پر ہم نے اسے اپنے بیج کا سامان بنا دیا ہم نے اسے بیج کا سامان تو میں بس آخری کے نغمے سے صرف ایک دو مزاحیت یہ ایک اسٹوڈنٹ ہے جو آسٹریلیا میں پڑھنے آتا ہے اور اس کے کیا جذبات ہیں اسٹوڈینٹ جو ہے وہ پاکستان کا اسٹوڈینٹ ہے وہ سیریا میں پڑھنے آتا ہے تو وہ پاکستان جب جاتا ہے تو گھر والے سے کہتے ہیں کہ مجھے چھٹیاں کم ہو گئی تو وہ کہتا ہے کہ اس دیش میں پھر نہ آؤں گا اس دیش میں پھر نہ آؤں گا ایکسپائر ہو گئے ویزے کی قسم اس دیش میں پھر نہ آؤں گا ایکسپائر ہو گئے ویزے کی قسم اس دیش میں پھر نہ آؤں گا گھر والوں نے کہا بھیجا بھی تو سنگاپور سے وہ جاؤں گا میں اس دیش میں پھر نہ آؤں گا اس دیش میں پھر نہ آؤں گا کہتا ہے کہ دن رات یہاں ٹیکسی چلانی پڑتی ہے دن رات یہاں ٹیکسی چلانی پڑتی ہے یہاں فیکٹری میں شفٹ لگانی پڑتی ہے گھر جا کر روٹی بھی خود پکانی پڑتی ہے اب تو پکی پکائی کھاؤں گا اب اس دیش میں نہیں آؤں گا دیش میں نہیں آؤں گا کوئی امیگریشن گیٹ پہ دیا وہ بھوپلی کہتا ہے کہ جو کچھ کمایا وہ سب فیسوں میں لگایا جو کچھ کمایا وہ سب فیسوں میں لگایا
जो बच्चा इमिग्रेशन एजेंटों के हाथ आया, किसी गोली ने भी कभी मुंह ना लगाया, अब जाकर वीजा को मनाऊंगा इस देश में फिर जाऊंगा, अब जाकर वीजा को मनाऊंगा इस देश में फिर जाऊंगा। मैं कहता है कि रात भर टैक्सी चलाई खुदा की कसम, रात भर टैक्सी चलाई खुदा की कसम, दिन भर यूजी में की पढ़ाई खुदा की कसम, दिन भर यूजी में की पढ़ाई की कसम, समझ जरा भी नहीं आई खुदा की कसम, फिर भी फॉरन डिग्री का लोग जमाऊंगा इस देश में फिर जाऊंगा इस देश में फिर जाऊंगा। कब गुजरी खबर नहीं, अब थोड़ा सा संजीदा भी आ जाता है, ईद और शबरात कब गुजरी खबर नहीं, रोजे कब आए चांद रात कब गुजरी खबर नहीं, बसंत कब आई बरसात कब गुजरी खबर नहीं, इस एक इस ईद पर सोया जरूर गाऊंगा, अब इस देश में नहीं आऊंगा, इस देश में नहीं आऊंगा।